बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक है। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खैर व आफियत से होंगे, अपने अपने घरों में खुशहाल होंगे। अल्लाह पाक सबको अपने घरों में खुशहाल रखे। अल्लाह पाक सबकी नेक हाजात, नेक तमन्नाएं, नेक आरज़ुएं अपने गैब के ख़जानों से पूरा करे। अल्लाह पाक हम सबको अपनी आफियत में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी खूबसूरत छोटी सी दुआ के साथ मैं आज की वीडियो का आगाज़ कर रही हूँ। तो आज जो है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी अपनी आज की किचन की रूटीन। तो साथ में जो है वो मैं आपको अपनी रूटीन भी दिखाती रहूँगी और आप मेरी रूटीन देखते रहेंगे। और साथ में जो है वो कुछ थोड़ी बहुत बातें जो आज मेरे दिल में थी, मैंने कहा मैं आपसे शेयर करूँगी अपनी प्यारी प्यारी बहनों के लिए। तो शायद जो है वो मेरी बातों से किसी को भी थोड़ी बहुत भी मोटिवेशन मिल सके, तो मेरे लिए ये बहुत ही मसन्ना खुशी की बात होगी कि मेरी बात से अगर आप थोड़ा बहुत भी मोटिवेट हो सके। तो मेरे दिल में जो है ना वो, आपको पता है मसलन ज़िंदगी में बहुत कुछ ऐसा चलता है और बड़े बड़े ऐसे जो है वो होते हैं इंसान के साथ वाक़यात, और बड़ी ऐसी बातें होती हैं कि जिससे जो है ना वो इंसान परेशान हो जाता है, और कभी जो है वो बंदा बहुत सारा खुश भी हो जाता है। तो लेकिन आजकल जो है ना वो मसलन घर में बैठ के जब मसलन लड़कियां जो है वो घर में बैठी हैं, और इसके अलावा जो है परेशानियां हैं, मुसीबतें हैं, तकलीफ़ें हैं, ससुराली इस तरह से माहौल बना हुआ है। इसके अलावा घर के, आपको पता है फाइनेंशियली जो है वो बहुत सारा जो है ना वो डिस्टर्ब सा माहौल चल रहा है हर तरफ, और कि फाइनेंशियली, मेंटली, इसके अलावा फिज़िकली भी तकरीबन आजकल जो है ना वो लड़कियों के बस यही सेते हैं। बस हर बंदा ही जो है ना वो थोड़ा बहुत बीमार, परेशान, बस यही मसलन कुछ चल रहा है। तो ना थोड़ी सी बात मेरे ज़हन में आ रही थी कि हम जो लड़कियां होती हैं ना, मसलन औरतें, घर में बैठे बैठे ना यही कुछ बंदा सोच सोच के ना बंदा परेशान होता रहता है। तो अगर हल्की फुल्की जो है वो ज़िंदगी में इंसान के मोटिवेशन हो ना, तो इंसान की ज़िंदगी जो है ना बंदे की आसानी से गुजर जाती है। क्योंकि ज़िंदगी जो है ना वो परेशानियों का घर है, मुसीबतें, तकलीफ़ें, गम, दुख, ये सब कुछ जो है ना वो ज़िंदगी का हिस्सा है। बल्कि मैंने तो ना कहीं पे पढ़ा था, कहीं पे मसलन इस तरह से उन्होंने लिखा हुआ था कि जो ज़िंदगी में खुशी होती है ना, खुशी का वक़्त वो बहुत थोड़ा होता है, और वो सिर्फ़ आपको ना, आप ये समझ लें कि वो खुशी का वक़्त सिर्फ़ आपको थोड़ी देर के लिए ना रिलैक्स करने के लिए आता है। बाकी असल में जो है ना वो ज़िंदगी का असल जो चीज़ होती है ना वो ज़िंदगी की, वो यही होती है कि जो हम ज़िंदगी के चैलेंजेस का मुकाबला कर रहे होते हैं, और ज़िंदगी की परेशानियों से जो है वो हम जब लड़ रहे होते हैं, तो असल जो है वो ज़िंदगी वही चीज़ होती है। बस थोड़ा सा वक़्त आता है कि जो जिसमें मसलन जो है ना वो हमें थोड़ा सा रिलैक्स करने के लिए, क्योंकि अगर एक ही वक़्त रहे बस आप परेशान रहो और बस हर वक़्त सोचते रहो ये परेशानी, वो परेशानी, ये वो, तो बस फिर तो आप जो है वो मसलन इंसान कैसे मसलन बंदा फिर सर्वाइव करेगा। क्योंकि फिर तो मैं तो ये कहती हूँ कि मसलन ना कि जब एक ही चीज़ पे तो एक ही अगर माहौल हो, एक ही कैफियत हो, क्या कहते होते हैं कि तवे के एक तरफ तो जो है ना वो रोटी भी जल जाती है, तो वो हिसाब हो जाता है। तो बस अल्लाह पाक ने आपको खुश करने के लिए थोड़ा सा वक़्त जो है वो आपके लिए खुशी का भेजते हैं। बाकी असल तो है वो ज़िंदगी चैलेंजेस का नाम है। तो आप जो है ना वो इस चैलेंज से, बस बात मेरा करने का मकसद ये है कि सब कुछ ज़िंदगी में चलता है, लेकिन ज़िंदगी में जो है ना इंसान कभी ये ना सोचे कि बस ये हरफ़े आखिर है और बस अब तो जो है ना वो मेरी ज़िंदगी में यही कुछ चलना है। आप जितने मर्ज़ी परेशान हैं और आपको ये लग रहा है ना कि बस, मसलन मैं उन लड़कियों के बारे में भी अगर बात करूं कि आप घर में हैं, आपके मसलन ससुराल की तरफ से आप परेशान हैं, ठीक है, सास का ये रवैया है, ससुर का ये रवैया है, इसी तरह सास ससुर भी आजकल बहुओं की वजह से परेशान है। ये नहीं मैं कह रही कि मसलन सिर्फ सिर्फ मैं कहती हूँ वो दौर चला गया जब सिर्फ बहुएं परेशान होती थी सास ससुर की वजह से। आजकल तो जो है ना वो सास ससुर और नंदे, इसके अलावा जो है ना वो मसलन नंदे देवर वो बड़े परेशान होते हैं भाभियों के रवैये से, बहुओं के रवैये से। तो दोनों तरफ ये कुछ चलता रहता है, और इसके अलावा उनके रवैये एक तरफ, फिर ज़िंदगी में और बहुत सी परेशानियां, मसलन जिस तरह हम औरतें हैं, मैं लड़कियों के बारे में असल में बात करना चाह रही हूँ कि फिर शोहरों की वजह से बड़ा परेशान है कि यार शोहर का ये रवैया है, शोहर ऐसे करते हैं, मेरी बात नहीं सुनते, उनकी बात सुनते हैं, ये मेरी कोई वैल्यू नहीं है, ये ऐसे कि 100 तरफ से जो है ना वो ज़हन में आता रहता है। तो ना आप ना बस, आप जिस भी ज़िंदगी के माहौल में है ना, जिस भी कैफियत में है, आप अपने आप को मोटिवेट रखें। और अपने आप को आपने मोटिवेट कैसे रखना है, कहते हैं पूरा दिन जो है ना वो अगर आप परेशान है ना, आपके जो भी चैलेंजेस है, जैसे भी आप लाइफ जो है ना वो अपनी गुजार रही हैं, आपने अपने 24 घंटे में से सिर्फ
15 منٹ جو ہے نا آپ اس کو ویسے گزاریں جس سے آپ خوش ہوتے ہیں، جو آپ کو خوشی دیتا ہے، ٹھیک ہے، وہ جس بھی طریقے سے ہو سکتا ہے۔ اچھا یہ بھی ہے ایک بات، یہ نہیں کہ جو ہے وہ آپ کے پاس وہ چیز ہے تو آپ اس کو مثلا دیکھ کے خوش ہو رہے ہیں، آپ اب سوچیں گے کہ یار میں کیسے خوش ہو جاؤں، کیا میری زندگی میں جو میں چاہتی ہوں وہ تو ہے ہی نہیں، تو کیسے مثلا اس بات پہ جو ہے نا بڑا ذہن میں آتا ہے کہ یار جب خوشی ہے ہی نہیں زندگی میں تو ہم 15 منٹ خوش کیسے ہو لے۔ آپ ایسا بھی تو کر سکتے ہیں نا کہ آپ صرف دماغی طور پہ اپنے ذہن میں وہ سوچ لے کہ یار جب میرے پاس یہ ہوگا تو پھر میں ایسے ہوں گے، جب میرے پاس ایسے ہوگا نا، جب میرے موافق حالات ہوں گے جیسے میں چاہتی ہوں، جب ویسا وقت ہوگا نا تب میں ایسے خوشی فیل کروں گی۔ میں کہتی ہوں خوشی جو ہے نا اور موٹیویشن جو ہے وہ آپ کے نا برین میں ہوتی ہے، آپ کے دماغ میں ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اگر آپ کے مثلا دماغ میں خوشی ہے نا، اگر آپ کے مثلا آپ وہاں پہ جو سوچ رہے ہیں نا وہ آپ کے ارد گرد ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ ارد گرد وہ نہیں ہوتا کہ مثلا جو آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں بس آپ یہ سوچے جو میں سوچ رہا ہوں نا بس وہ میرے ارد گرد ہے۔ آپ اپنے ذہن میں ہمیشہ مثبت سوچ کو لائیں، ہمیشہ اپنے ذہن میں جو ہے نا وہ آپ یہی مثلا جو آپ کو اچھا لگتا ہے نا، جو بھی آپ کو مثلا اگر آپ کو کسی کا مثال کے طور پہ مثلا ہم لیڈیز ہیں، ہمیں جو ہے وہ اگر خوشی ملتی ہے کسی کا اچھا ولاگ دیکھنے سے، ٹھیک ہے، یا کسی کے مثلا باتیں سننے سے ہمیں خوشی ملتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ کوئی بھی مثلا آپ کی چھوٹی سی چیز ہو سکتی ہے، چھوٹی سے چھوٹی چیز ہے، یعنی کہ آپ جو ہے وہ اس سے آپ کو یہ لگتا ہے کہ میں اگر یہ دیکھتی ہوں نا تو مجھے زندگی میں تھوڑی بہت میں موٹیویٹ ہو جاتی ہوں، تو آپ جو ہے وہ ضرور کریں، وہ ضرور آپ اسے دیکھیں، ضرور آپ اسے سوچیں اور ضرور آپ اسے فیل کریں، کیونکہ آپ کا موٹیویٹ رہنا بہت ضروری ہے۔ زندگی میں یار ٹینشن بہت زیادہ ہوتی ہے، اور کس کی زندگی میں ٹینشن نہیں ہے، کس کی زندگی میں پریشانیاں نہیں ہیں، ہر کسی کی زندگی میں پریشانیاں، اور بہت بہت بڑی پریشانی ہے، بہت بہت بڑی پریشانی ہے۔ یہ نہیں کہ مثلا آپ جو ہے وہ اس طرح سے مثلا سوشل میڈیا پہ اگر کسی کی لائف دیکھ رہے ہیں نا تو آپ کو لگ رہا ہوگا کہ یار اس کی لائف تو بہت مطمئن ہے، بہت اچھی ہے، وہ تو بہت خوش ہے اپنی زندگی میں، لیکن نہیں، وہ اپنی زندگی میں آپ کو کیا پتا اس کی زندگی میں کیا کیا کچھ چل رہا ہوتا ہے۔ لوگ صرف اپنی خوشیاں آپ سے بانٹتے ہیں، غم بانٹنے والے جو ہے نا وہ غم ویسے بھی نہیں بانٹنے چاہیے کسی کو، کسی کو سنا کے، لیکن اگر آپ کے غم کسی کو مثلا آپ اپنی لائف کا ایکسپیرینس اگر کسی سے شیئر کرتے ہو اور آپ کو لگتا ہے اس سے اگلے کو موٹیویشن ملے گی تو پھر تو لازمی شیئر کرنا چاہیے کہ یار ہاں میرے اوپر یہ وقت آیا تھا لیکن میں نے جو ہے وہ اسے ایسے اچھے طریقے سے میں نے ہینڈل کیا تھا، تو آپ کی زندگی میں بھی اگر ایسا وقت آئے تو آپ بھی جو ہے وہ اسے ایسے اچھے طریقے سے ہینڈل کریں، ٹھیک ہے نا۔ تو سب کی زندگی میں جو ہے وہ تکلیفیں، مصیبتیں، سارا کچھ ہوتا ہے، لیکن اپنے آپ کو آپ موٹیویٹ لازمی رکھیں، اور بالکل یہ نہ سوچیں کہ ایک ٹینشن جو ہے وہ جو آپ کے لائف میں چل رہی ہے آپ اسی پہ فوکس کرتے جائیں اسی کے بارے میں سوچتے جائیں، نہیں، کسی کے پاس بھی سب کچھ پرفیکٹ نہیں ہوتا۔ میں تو ایک بات پہ جو ہے نا وہ بلیو کرتی ہوں، کہتے ہیں کہ چھوٹوں کی چھوٹی پریشانیاں اور بڑے لوگوں کی بڑی پریشانیاں، ٹھیک ہے نا۔ تو آپ جو ہے وہ اسے کسی بھی طریقے سے لے سکتے ہیں، چاہے وہ مالی طریقے سے یا ویسے مثلا ویسے جو ہے وہ مثلا جسمانی طور پہ جو بڑے ہیں آپ سے، ان کی اتنی سوچیں بڑی، ان کی اتنی پریشانیاں بڑی، تو جو ہے نا وہ بس موٹیویٹ اپنے آپ کو رکھنا ہے، اپنے مثبت ہمیشہ سوچیں، ہمیشہ مثبت سوچیں، ہمیشہ اللہ پاک سے مثبت ہی مانگے اور مثبت ہی سوچ رکھیں۔ کبھی بھی چاہے آپ کے سامنے آپ کی تکلیف آ گئی ہے نا، مصیبت حالات آپ کے سامنے کھڑے ہیں، لیکن پھر بھی آپ نے یہ سوچنا ہے نہیں یار انشاءاللہ میرے حق میں بہتر ہی ہوگا، سب کچھ اچھا ہی ہوگا، سب کچھ اچھا ہوگا۔ تو اگر آپ کو میری باتیں اچھی لگی ہیں تو پلیز میری ویڈیو کو ایک لائک لازمی کیجیے گا تاکہ میں اور اچھی اچھی بات آپ سے شیئر کر سکوں، اگر نہ اچھی لگی ہو تو تب بھی بتائیے گا۔